लोगों के ऊपर एहसास दर्ज कर दी गई और वो एहसास इसलिए दर्ज की कि उन लोगों के हाथ में एक बैनर था जिसके ऊपर आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा हुआ था। तो उसको एहसास दर्ज होने के बाद पूरे देश के अंदर मुस्लिम समाज में काफी गम और गुस्सा है, पूरे देश में प्रोटेस्ट हो रहा है। आप लोग भी यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, क्या कहना चाहोगे इस मामले को लेकर? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। देखिए, हम यहाँ पर खड़े हुए हैं, हम प्रोटेस्ट करने नहीं खड़े हुए, हम यहाँ पर प्रोटेस्ट करने नहीं खड़े हुए हैं, हम यहाँ पर हमारे नबी की मोहब्बत में खड़े हैं। हम यहाँ पर इकट्ठा हुए ये बताने के लिए कि ऐसे कई FIR, ऐसी कई गोलियां, ऐसे कई मौके अगर हमारे सामने आए तो वो मेरे नबी पे, वो मेरे प्यारे नबी पे कुर्बान। हमें इस FIR से कोई फर्क नहीं, रहने दो, हमें इस FIR से कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर ऐसी कई FIR हम पर हो जाए हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हम ऐसी कई FIR खाने के लिए भी तैयार है कि अगर ये हमारे लिए, एक्चुअली ये हमारे लिए एजाज का बात है, हमारे लिए फक्र की बात है कि अगर मेरे प्यारे नबी को याद करने पर अगर इन लोगों की जो है वो दुश्मनी खत्म ही नहीं हो रही है, कई टाइम से, कई वक्त से जो है मुसलमानों से जो है वो इस तरीके की दुश्मनी निकाल रहे हैं। मैं आपको एक बात बता दूं, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ये बात कि आने वाले दिनों में लोग जो है वो दीन पर दुनिया को तरजीह देंगे। और जिस वक्त अगर ऐसा हुआ कि लोगों ने दीन पर दुनिया को तरजीह देना शुरू किया तो आप जो है अपने रास्ते अलहदा कर लो, लेकिन अल्लाह और उसके नबी से मोहब्बत जो है वो कंटिन्यू रखो। क्योंकि अगर आपने वो चीजें ऐसी दुनिया में भी जहाँ पर आज दीन को लेके चलना एक शोलों के ऊपर या अंगारों के ऊपर चलने जैसा है, तो आपको उसका सवाब 50 फर्द के बराबर मिलता है। ये जो एक हदीस का मफहूम है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, एक और हदीस आपको समझाना चाहती हूँ, बताना चाहती हूँ उन दुश्मनों को, उन लोगों को, उन फासिस्ट ताकतों को जो ये सोचते हैं और ये समझते हैं कि FIR की धमकी देके हम मुसलमानों को, हम मुसलमान नौजवानों को या मुसलमान की किसी को भी जो है आप डरा दोगे, धमका दोगे। अरे आपकी गलत फहमी है। मैं आपको बता दूं, हम वो मुसलमान हैं जो जीने से ज्यादा मरने को तरजीह देते हैं। क्योंकि हमारे इस्लाम में ऐसा है कि अगर हम जब कब्रिस्तान में उतारे, हम जब कब्र में उतारे जाए, हम नबी पाक का चेहरा देखने के लिए मर रहे हैं, तो हमें वो मौत मंजूर है, वो जीने से बेहतर है। और आपको बता दूं कि आमीन, आमीन। आपको मैं बात बताऊं कि ये भी एक और हदीस है जहाँ पर लोगों ने ये एक बार सहाबा का मौका था, सहाबा इकराम जो है वो सारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढूंढ रहे थे कि अचानक से हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ चले गए, सब ढूंढने लगे उनको। तो अचानक से किसी को दिखे कि सहाबा इकराम ने बताया कि अरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर है। तो सब वहाँ पर गए और उनसे कहा कि मेरे प्यारे नबी, आप कुछ वक्त के लिए हमारी आंखों से ओझल हो गए, तो हमें बेचैनी होने लगी, हमें अजीब सा होने लगा कि हमारे नबी हमारे सामने नहीं है। तो कल को जब हम मर जाएंगे, जब आप और हम साथ नहीं रहेंगे, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो जन्नत के आला दर्जे में रहेंगे और हम लोग हो सकता है हम अल्लाह ने हमको दोज़ख दी हो या अल्लाह ने हमको जन्नत के उस मकाम पे रहे कि हम आपके साथ नहीं रहेंगे। तो हमें डर लगता है, हमें घबराहट होती है कि आपके बिना जन्नत में भी हम सोच नहीं सकते, और ऐसी जन्नत क्या फायदा की जिसमें आप नहीं हो। तो ये हमारे सहाबा इकराम की जो है वो चिंता थी उस वक्त। तो हमारे तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, ऐसा शख्स या वो लोग जो दुनिया में मेरी मोहब्बत रखता है, वो जन्नत में भी मेरे साथ रहेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो ये एक हदीस नहीं, ये सिर्फ हम सुनते नहीं, हम इस पे अमल करते हैं। हम जो है नबी की जो मोहब्बत है वो हमारे दिलों में रखते हैं। हम आशिक रसूल है, हम बहुत ही फक्र के साथ कहते हैं कि हम आशिक रसूल है। और मुझे खुशी होगी अगर ये बैनर एक जरिया है, तो ये भी मेरे लिए खुशी का बात है कि मैं बताऊं मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
کہ ہم تم سے بہت پیار کرتے ہیں اور آپ کے پیار میں ہم ہر وہ قربانی اختیار کرنے کے لیے تیار ہے. ہمیں ان گولیوں سے ڈر نہیں لگتا. ہم جہاں کھڑے ہیں پیچھے قبرستان ہے, یہ یہاں سے وہاں کا فاصلہ ایک قدم کا ہے وہاں پر, لیکن اگر ہمیں قبرستان میں بھی اتارا جائے صرف ہمارے نبی کی محبت ہے تو ہم خوشی خوشی مرنے کے لیے. محبت اور اسلام کی محبت ہمارے دلوں میں, وہ ہمارے دلوں سے کوئی نہیں نکال سکتا. ہم ایک پولیٹیکل پارٹی بعد میں ہے, پہلے ہم ایک مسلمان ہیں. اس سے پہلے بھی کئی ایسے معاملے ہوئے, چاہے وہ قرآن شریف کو جلانے کا معاملہ ہوا ہو, چاہے وہ حجاب کا معاملہ ہوا ہو, چاہے وہ ایم ایم ویلی میں بلنکٹ میں پورٹ ملنے کا معاملہ ہو. ہم نے اپنی پولیٹیکل پارٹی کا سائڈ میں رکھ کر ہم مسلمان ہونے کا فرض ہم نے پہلے نبھایا ہے, اور آج بھی یہ ہمارے لیے یہ ہمارے مسلمانوں کے لیے ایک شرف کی بات ہے, یہ اعزاز کی بات ہے. اور ایسے کئی موقع جو آئیں گے تو ہم جو یہ ایسے ہی کرتے رہیں گے اور ہماری نبی کی محبت جو ہے ہم جتاتے رہیں گے. کیا کہنا چاہو گے آج آپ لوگ یہاں پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں کانپور میں جس طریقے سے 200 لوگوں کے اوپر FIR درج کر دی گئی, ان کا قصور اتنا تھا کہ ان کے ہاتھوں میں آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بینر تھا. پورے دیش میں پروٹیسٹ ہو رہا ہے اس معاملے کو لے کے, مسلم سماج میں کافی آکروش ہے. آپ لوگ بھی یہاں پہ وروध پردرشن کر رہے ہیں, کیا کہنا چاہو گے پورے معاملے کو لے کے؟ دیکھو, پہلے تو وہ لوگ سرکار کے عاشق تھے, ان لوگوں پہ FIR ہوئی ہے جو یہ ظاہر کرنے میں کہ وہ دکھا رہے کہ ہم عاشق رسول ہے. انہوں نے صرف بینر رکھے ہاتھ میں کہ آئی لو محمد, انہوں نے صرف اختیار کرے کہ ہم ہمارے حضور سے پیار کرتے. اس بات میں اگر FIR ہو رہی ہے تو اس بات کا کوئی وہ سینس نہیں ہے کہ یہ ہم ہندوستان میں رہ رہے, اس میں کوئی ظاہر کرنا یہ نہیں کہ ہر کوئی اپنے دھرم کو مانتا ہے تو اس میں کوئی منادی نہیں. اور سرکار کا جشن منا رہے تھے وہ لوگ عید میلاد النبی کے موقع پر, ان لوگوں نے صرف اتنا دکھا دیا آئی لو محمد, تو اس پہ FIR ہو رہی ہے. تو بھائی یہاں دیکھو آپ پیچھے ہم لوگوں نے اتنا بڑا بینر بنا ہے آئی لو محمد کا, تو ایسی FIR ہم لوگ پہ 500 بھی ہو جائے تو ہم کو فرق نہیں پڑا. ہمارا گھر بار ہر چیز قربان ہے سرکار کے نام پہ. آپ کیا کہنا چاہیں گے پورے معاملے کو لے کے؟ السلام علیکم. میں جو ناکارہ سرکار ہے ان سے کہنا چاہوں گا کہ آپ نے ہر طریقے کی کوشش کر لی. سب سے پہلے طلاق کو بیچ میں لے کے آیا, اس کے بعد ہمارے بہنوں سے نقاب کو بھی بیچ میں لا کے آپ نے نقاب اتارنے کی بھی سازش کی ہے. اس کے بعد آپ نے ہمارے مسجدوں میں ہمارے مزاروں میں مائک اتارا ہے. آپ نے ساری کوششیں کر لی ہے. یہ وہ نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جب اس نام پہ اگر آپ انگلی اٹھاؤ گے تو ہم پوری قوم, پوری مسلمان کی قوم مرنے کے لیے تیار ہے اس نام کے لیے. تو ہم اس ووٹ چور سرکار سے کہنا چاہیں گے کہ سب کر لو, آپ مسلمانوں کے پیچھے جو ہاتھ دھو کے نہ دھو کے لگے ہو تو کوئی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ آپ کیسے لوگ ہیں جو ہر دھرم, ہمارا دیش آزاد ہے, ہمارے پرکھوں نے یہاں پہ بلیدان دیا ہے اور اس دیش کو آزاد کیا ہے. تو ہمارے دیش میں جے شری رام کے نعرے بھی لگیں گے, ہمارے دیش میں اللہ اکبر کے نعرے بھی لگیں گے, ہمارے دیش میں ہر ایک ذات ہر ایک دھرم کے رہنے والوں کے نعرے بھی لگیں گے. روک سکو تو سب کو روک کے بتاؤ, کیونکہ ہمارا دیش ہے, ہندوستان ہے, ہم اس وطن کے رہنے والے ہیں, ہم اس وطن کی مٹی میں جئیں گے اور اسی مٹی میں مر جائیں گے. ہم آزاد ہندوستان کے وہ لوگ ہیں جو ہمیں آزادی ہم نے لی ہے, اور اگر آزاد نہیں آپ دو گے تو ہم چھین کے لیں گے, ہم چھین کے لیں گے. جب اس نام محمد پہ آپ نے آروپ ہٹایا, FIR کیا آپ گولی مارو یہاں پہ یا یہاں پہ مارو, ہم گولی کھانے کے لیے تیار ہیں, لیکن